हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप ठीक ठाक होंगे। मेरी वीडियो का नेक्स्ट पार्ट आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत है और मेरी पेंटिंग का 9th पार्ट भी जो आहिस्ता आहिस्ता कंप्लीट हो रही है और माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही है। एंड आप लोग इसी तरह मुझे सपोर्ट करते रहिए और मेरी वीडियोस को आगे शेयर करते रहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुझे देख सकें। कहानी की रुख की तरफ अगर हम लोग आएँ तो अगर आप लोगों को याद हो, हम लोगों ने लास्ट टाइम पढ़ा था कि आया ने मोतसम की मदद से जिंजर ब्रेड हाउस बनाया था, जो कि जहान के आते साथ ही गलती से गिर के टूट गया, जिसकी वजह से हया बहुत ज़्यादा गुस्सा हुई और शटअप कॉल करके जहान को वो वहाँ से चली गई सीढ़ियों के ऊपर। अब इसके बाद क्या हुआ वो हम लोग आगे सुनते हैं। सीढ़ियों के ऊपर लगा बल्ब इसके आते ही जल उठा था। वो तेज़ी से चक्करदार सीढ़ियाँ उतरने लगी। आंसू उसके चेहरे पे बह रहे थे। आखिरी सीढ़ी फलांग कर वो उतरी और बर्फ से ढकी घास पे तेज़ तेज़ चलने लगी। बाहर तेज़ हवा सर्द थी। हल्का हल्का सा कोहर हर सू छाया हुआ था। वो सीने पे बाजू लपेटे सर झुकाए रोती हुई चलती जा रही थी और उसे पता था कि वो एक जिंजर ब्रेड हाउस के लिए वो नहीं रो रही थी। पहाड़ की ढलान उतरकर सामने सवांची की मसनूई झील थी। झील अब खासी पिघल चुकी थी, फिर भी फासले फासले पे बड़े बड़े बर्फ के टुकड़े तैरते नजर आ रहे थे। वो झील के किनारे रुक गई। तेज दौड़ने से इसका सांस फूल गया था। पतली टी शर्ट में सर्दी लगने लगी थी। ढीला जूड़ा आधा कमर को खुलकर कमर पे गिर गया था। वो थकी मांदी सी घास पे बैठ गई और स्लिपर्स से पाँव निकाल कर ठंडे पानी में डाल दिए। वो खुद अजियती की इंतहा थी। घुटनों के गिर्द बाजू लपेट कर सर नीचे झुकाकर वो एकदम से बहुत फूट फूट कर रोने लगी। मसनूई झील का पानी रात के अंधेरे में चांद की रोशनी से चमक रहा था। गोया चांदी का एक बड़ा वर्क स्याह पानी पे तैर रहा हो। दूर जंगल से परिंदों की आवाज़ वक्फे वक्फे से सुनाई दे रही थी। कई लम्हे रेत की तरह फिसल कर झील की चांदी में गुम हो गए तो इसने कदमों की चाप सुनी। कोई इसके साथ आ खड़ा हुआ था। इसने भीगा चेहरा उठाकर देखा। वो जीन्स की जेबों में हाथ डाले लब काटता संजीदा इसके साथ खड़ा था। सॉरी हया, मैं तो माजरत करने आया था कि उस रोज़ काम की परेशानी में तुमसे मिसबिहेव कर गया। मगर वो चुपचाप बेआवाज़ रोती इसे देखने लगी। आई एम सॉरी, आई एम रियली सॉरी। मैंने तुम्हारा इतना नुकसान कर दिया। मैंने तुम्हें देखा नहीं था, मुझे मालूम नहीं था कि दरवाजे के पार खड़ी हो। मैंने तुम्हारा बड़ा हुआ हाथ नहीं देखा था। अपनी दानिस्त में मैं बहुत तेज़ चल रहा था और अनजाने में तुम्हारा हाथ धकेल दिया, तुम्हारी सारी रियासत ज़ाया कर दी। शायद वो जिंजर ब्रेड हाउस की बात कर रहा था या शायद उनके ताल्लुक़ की। वो अभी कुछ भी सही या गलत समझना नहीं चाहती थी। मगर मैं मदावा कर दूंगा। मदावा? उसके बहते आंसू पल भर को थमे। हाँ, मैं तुम्हें बिल्कुल ऐसा जिंजर ब्रेड हाउस बनाकर ला दूंगा और इसका दिल चाहा वो फूट फूट कर फिर से रो दे। माई फुट जहान सिकंदर। वो एक झटके से उठी और गीले पैर पानी से निकाल कर स्लीपर्स में डाले। मेरी ज़िंदगी में जिंजर ब्रेड हाउस से बड़े मसाइल हैं। वो तेज़ी से पलटी तो ढीले जूड़े का आखिरी बल भी खुल गया और सारे बल आबशार की तरह कमर पे सीधे गिरते गए। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती ऊपर ढलान की तरफ चढ़ने लगी। जहान लब काटता इसे दूर जाते देखता रहा। सीन बदलता है। वो तकिए से टेक लगाए पाँव लंबे किए कंबल में लेटी थी। दोनों हाथों से मोबाइल थामे वो गेम खेल रही थी। साथ वाले बैंक पे टॉली मुंह पे तकिया रख के सो रही थी। चेरी स्टडी रूम में थी। खदीजा नीचे अपने बैंक की कुर्सी पर बैठे मेज़ पे रखे लैपटॉप की कुंजियों पे उंगलियां चला रही थी। हुसैन का बर्थडे जिंजर ब्रेड हाउस टूटने से ख़राब नहीं हुआ। उसका बर्थडे तुम्हारे ओवर रिएक्शन से ख़राब हुआ है। तुमने अपनी कज़न के साथ अच्छा सलूक नहीं किया। उसका कसूर नहीं था। उसे वाकई तुम्हें नहीं देखा था। अगर तुम थोड़ा सा जब्त कर लेती और खुले दिल से अपने कज़न को वेलकम करती तो हम उसी टूटे जिंजर ब्रेड हाउस को यादगार बना लेते। इसे एक दूसरे के चेहरे पर मलते, इसके साथ तस्वीरें खिंचवाते और क्या कुछ न करते। चीज़ें वक्ती होती हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, रवैये दायमी होते हैं, सदियों के लिए अपना असर छोड़ जाते हैं।
انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک کہ وہ خود ہار نہ مان لے، اور تم نے آج ایک ٹوٹے ہوئے جنجر بریڈ سے ہار مان لی؟ لیپ ٹاپ کی اسکرین پر نگاہیں جمائے ڈی جے تیزی سے کچھ ٹائپ کر رہی تھی اور کہتی جا رہی تھی۔ حیا اسی طرح ببل چباتی موبائل کے بٹن دباتی رہی۔ تمہارے جانے کے بعد سب اتنے شرمندہ تھے کہ مت پوچھو کس طرح میں نے بمشکل سب کو منا کر حسین سے کیک کٹوایا۔ وقتاً حیا کا موبائل بجا تو ڈی جے خاموش ہو گئی۔ حیا نے لب بھینچے اسکرین کو دیکھا۔ وہاں جہان کا موبائل نمبر نظر آ رہا تھا۔ چاہنے کے باوجود بھی وہ کال مسترد نہ کر سکی۔ کیا ہے؟ اس نے فون کان سے لگا کر بہت آہستہ سے کہا۔ ابھی تک خفا ہو؟ وہ ایک دم اتنی ابنائیت سے پوچھنے لگا کہ وہ لب کاٹ کر رہ گئی۔ حلق میں آنسوں کا ایک گولا سا اٹکنے لگا۔ خفا ہونے کا اختیار اپنوں کو ہوتا ہے، مجھے یہ اختیار کبھی کسی نے نہیں ہی دیا ہی نہیں۔ اتنے لمبے مکالمے مت بولو، مجھ سے اب سردی میں نہیں کھڑا ہوا جا رہا ہے، فوراً باہر آؤ۔ وہ ایک دم اٹھ بیٹھی۔ تم کہاں ہو؟ آنسو غائب ہو گئے۔ تمہارے ڈوم کے باہر بالکنی میں کھڑا ہوں۔ میرے اللہ، تم اب تک یہیں ہو؟ وہ فون پھینک کر اٹھی، تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتی نیچے اتری اور دوڑ کر دروازہ کھولا۔ وہ بالکنی کی ریلنگ سے ٹیک لگائے سینے پہ بازو لپیٹے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر مسکرایا۔ اف جہان! حیا دروازہ بند کر کے اس تک آئی۔ اس نے ٹی شرٹ کے اوپر ایک کھلا سا سیاہ سویٹر پہن لیا تھا اور بالوں کا پھر سے ڈھیلا چوڑا بنا لیا تھا۔ آنکھیں ہنوز متورم تھیں۔ کب سے کھڑے ہو ادھر؟ وہ خفگی سے کہتی اس کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ جب سے تم نے بتایا تھا کہ تمہاری زندگی میں جنجر بریڈ ہاؤس سے بڑے مسائل ہیں، میں نے سوچا ان کو حل کیے بغیر نہ جاؤں۔ چائے تو نہیں پلاؤ گی؟ کچھ ایسے ڈرتے ڈرتے بولا کہ وہ ساری تلخی بھلا کر ہنسی۔ آؤ تمہیں ایپل ٹی پلاتی ہوں، تمہارے ترکی کی سوغات ہے، ورنہ پاکستان میں تو ہم نے کبھی سیب والی چائے نہیں پی تھی۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ اندرونی سیڑھیاں چڑھتے گئے۔ اور ہم یہی پی کر بڑے ہوئے ہیں، کتنا فرق ہے نا ہم میں۔ وہ شاید یوں ہی بولا تھا، مگر کچن کا دروازہ کھولتے ہی حیا نے مڑ کر اسے دیکھا ضرور تھا۔ ہاں، بہت فرق ہے ہم میں۔ اس نے تسلیم کر لیا تھا، اس نے ہار مان لی تھی، اور انسان کو کوئی چیز نہیں ہرا سکتی جب تک وہ خود۔ اف، یہ ڈی جے کے سنہری اقوال بھی نا۔ وہ سر جھٹک کر کچن میں داخل ہوئی۔ ایپل ٹی تو ختم ہے، اب سادہ چائے پیو۔ اس نے کیبنٹ کھول کر چند ڈبے آگے پیچھے کیے اور پھر مایوسی سے بتایا۔ دودھ نکالو، میں چائے کا پانی چڑھاتا ہوں۔ وہ آگے بڑھا، دیگچی ڈھونڈ ڈھانڈ کر نکالی۔ اس نے پانی اور پتی ڈال کر چولہے پہ چڑھائی اور چولہا جلا دیا۔ وہ ایسا ہی تھا، فوراً اسے کام کر دینے والا۔ اس کے ہاتھ میں بہت سخت اور مضبوط سے لگتے تھے، کام کی محنت اور مشقت کے عادی۔ وہ استنبول کی ورکنگ کلاس کا نمائندہ تھا۔ اب وہ سلیب پہ رکھے برتن جمع کر کے سنک میں ڈال رہا تھا۔ رہنے دو جہان، میں کر لوں گی۔ تم نے کرنے ہوتے تو ابھی تک ہو کر چکی ہوتی۔ اب اس سے پہلے کہ پانی سوکھ جائے دودھ ڈالو، بلکہ مجھے دو۔ اس نے پلیٹ دھوتے ہوئے دوسرے ہاتھ سے دودھ کا ڈبہ اٹھایا اور خود ہی دیگچی میں انڈیل دیا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ وہ کھلے نل تلے پلیٹ کھنگال رہا تھا۔ جینز اور جاگرز پہنے، سویٹرز کی آستینیں کوہنیوں تک موڑے، وہ ٹاکسم اسکوائر کی میٹرو میں موجود اس ایگزیکٹو سے قطعاً مختلف لگ رہا تھا جس سے چند ہفتے قبل حیا ملی تھی۔ حیا! حیا! ڈی جے جو حواس باختہ سی چلاتی ہوئی کچن میں داخل ہوئی۔ تمہارا فون مر جائے گا بج بج کے۔ اوہ، السلام علیکم۔ جہان کو دیکھ کر وہ گڑبڑا گئی۔ وعلیکم السلام، جہان نے پلٹ کر اسے جواب دیا۔ تمہارا فون۔ وہ حیا کو موبائل تھما کر واپس مڑ گئی۔ حیا نے موبائل پہ دیکھا، 5 مسڈ کالز، ترکی کا کوئی غیر شناسا نمبر۔ اسی وقت اس کا موبائل دوبارہ بجنے لگا۔ اس نے اسکرین کو دیکھا، وہی ترکی کا نمبر۔ اس نے کال وصول کی۔ ہیلو۔ جب وہ بولی تو اس کی آواز میں تذبذب تھا۔ حیا سلیمان،
بندے کو عبد الرحمن پاشا کہتے ہیں. اب تک تو آپ مجھے جان چک گئی ہوں گی. وہ شائستہ اردو میں کہہ رہا تھا. اس کی آواز میں ممبئی کے باسیوں کا تیکھا پن تھا اور لہجہ بہت ٹھنڈا. حیا کا رنگ پھیکا پڑ گیا. اس نے پلکیں اٹھا کر جہان کو دیکھا. وہ بہت غور سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا. رانگ نمبر، اس نے کہہ کر فون رکھنا چاہا، مگر وہ آگے بڑھا اور موبائل اس کے ہاتھ میں سے لے لیا. کون؟ وہ فون کان سے لگا کر بولا تو اس کے چہرے پہ بے پناہ سختی تھی. کون؟ اس نے دہرایا. شاید دوسری جانب سے کوئی بول نہیں رہا تھا. جہان لب بھینچتے چند لمحے انتظار کرتا رہا. پھر اس نے فون کان سے ہٹایا. بند کر دیا ہے. اس نے موبائل حیا کی طرف بڑھاتے ہوئے جانچتی مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھا. کون تھا؟ تمہیں نہیں بتایا تو مجھے کیوں بتاتا؟ شاید رانگ نمبر تھا. وہ اب سنبھل چکی تھی. تمہیں کوئی تنگ تو نہیں کر رہا؟ پھر جیسے وہ چونکا. وہ پھول پتہ نہیں کون ہے. اسے شانے اچکا دیے. جانے دو. ہر اس منٹ ایک جرم ہے. ہم اس کے لیے پولیس کے پاس جا سکتے ہیں. وہ کچھ سوچ کر بولا. کسی مسئلے کا حل جہان سکندر کے پاس نہ ہو یہ ممکن تھا بھلا؟ جانے دو. میں اسے زیادہ اہمیت نہیں دیتی ہوں. خود ہی تک کر رک جائے گا. گو کہ وہ مطمئن نہیں ہوا تھا، مگر سر ہلا کر پلٹ گیا اور نل پھر سے کھول دیا. حیا نے موبائل کو سائلنٹ پہ لگا کر جیب میں ڈال دیا. وہ اس نازک رشتے میں مزید بدگمانی کی متحمل نہ تھی. چولہا کیوں بند کر دیا؟ ابھی پکنے دیتی. میں زیادہ کڑی ہوئی چائے پینے کا عادی ہوں. اسی پل چولہا بند ہوا تو وہ چونکا. میں نے نہیں بند کیا. یہ آٹومیٹک ہے. ہر 15 منٹ بعد 10 منٹ کے لیے بند ہو جاتا ہے. 10 منٹ بعد خود ہی جل اٹھے گا. یہ اچھا کام ہے. اس سے جیسے کوفت ہوئی. پھر آخری برتن کھنگالتے ہوئے وہ بار بار چولہے کو سوچتی نگاہوں سے دیکھتا رہا. جب برتن ختم ہو گئے تو ہاتھ دھو کر چولہے کی طرف آیا. برتن دھل گئے ہمارے. اب تمہاری زندگی کے اگلے مسئلے کو حل کرتے ہیں. اس کے بعد کون سا مسئلہ ہے وہ بھی بتاؤ. وہ چولہے کو پھر سے جلانے کی کوشش کرنے لگا. میری زندگی کے مسئلے ٹوٹے کیبنٹ یا ٹھنڈے چولہے کی طرح نہیں ہیں جو تم حل کر لو. اچھی بڑی زندگی ہے تمہاری. کیا مسئلہ ہے تمہیں سوائے اس بیکار چولہے کے؟ کوئی تو حل ہوگا اس کا بھی. وہ نچلا لب دبائے جھک کر سوئچ سے چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا. اس کا کوئی حل نہیں ہے. یہ ناممکن ہے کہ کسی مسئلے کا حل نہ ہو. ٹھہرو میں کچھ کرتا ہوں. وہ پنجوں کے بل زمین پہ بیٹھا اور جھک کر نیچے سے چولہے کا جائزہ لینے لگا. جہان رہنے دو. میری کار سے میرا ٹول باکس لے آؤ. ڈیش بورڈ پہ پڑا ہوگا. تب تک میں اسے دیکھتا ہوں. وہ جینس کی جیب سے چابیوں کا گچھا نکال کر اس کی طرف تھم بڑھائے گردن نیچے جھکائے چولہے کے ارد گرد جیسے کچھ تلاش کر رہا تھا. وہ جہان ہی تھا جو کچھ کرنے کی ٹھان لے پھر کسی کی سنے. اسے میٹرو میں اپنے جوتے کے تسمے کھولتا جہان یاد آیا تھا. اسے مسکراہٹ دبا کر ہاتھ بڑھا کر چابی پکڑی اور دروازے کی طرف بڑھ گئی. جہان کی چھوٹی سفید سی کار ہاسٹل کی سیڑھیوں کے آخری زینے کے سامنے ہی کھڑی تھی. اس میں سے ٹول باکس نکالتے ہوئے حیا نے بے اختیار سوچا تھا کہ وہ اتنا امیر نہیں ہے جتنا وہ سمجھتی تھی. پھر بھی شاید یورپ میں رہنے والے رشتہ داروں کے بارے میں عمومی تصور کیا جاتا ہے کہ وہ خاصے دولت مند ہوں گے، جبکہ جہان اور سبین پھپھو اس کے برعکس محنت کش اور ورکنگ کلاس کے افراد ہیں. وہ واپس آئی تو وہ چھری سے ہی شروع ہو چکا تھا اور پائپ ساکٹ اور پتہ نہیں کیا کیا کھولے بیٹھا تھا. چند منٹ وہ خاموشی سے سلیب کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑی اسے کام کرتے دیکھتی جا رہی تھی. وہ دائیں گھٹنے اور بائیں پنجے کے بل زمین پہ بیٹھا پائپ کے دہانے پہ پیچکس سے کچھ کھول رہا تھا. ٹول باکس اس کے پاؤں کے پاس فرش پہ کھلا پڑا تھا. چند سفر آزما پل بیتے اور پھر وہ فاتحانہ انداز میں ہاتھ جھاڑتے ہوئے اٹھا. یہ چوتھا چولہا جو کونے میں ہے یہ فکس کر دیا ہے. اب یہ خود سے نہیں بجھے گا. اس کے کہنے کے ساتھ ہی عملی مظاہرے کے طور پہ چوتھے چولہے کو جلا دیا اور پھر چائے کی کیتلی اسی پہ رکھ دی. یہ جو تم نے حرکت کی ہے نا جہان سکندر، یہ غیر قانونی ہے. اگر کسی کو پتہ چل گیا تو
सबांची में स्मोकिंग भी गैर कानूनी है मगर स्टूडेंट्स करते हैं ना, ड्रिंकिंग भी गैर कानूनी है, स्टूडेंट्स वो भी करते हैं, और कमरों में छोटे छोटे चूल्हे और माइक्रोवेव रखना भी गैर कानूनी है, वो भी रखते हैं ना। सो तुम भी अपनी मर्ज़ी करो। वो काउंटर से टेक लगाए खड़ा बड़ी लापरवाही से बोला तो वो हंस दी। इसे अपना सर्वे फॉर्म याद आ गया था। तुम संभाजी से पढ़े हो जो इतनी मालूमात है। संभाजी से पढ़ा होता तो एक छोटा सा रेस्टोरेंट ना चला रहा होता। हम तो आम सी सरकारी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाले मिडिल क्लास लोग हैं मादम। वो जब भी अपनी कम आमदन या कम का जिक्र करता, उसके बज़ाहिर मुस्कुराते लहजे के पीछे एक तल्ख उदासी सी होती, एक एहसास कमतरी, या फिर शायद इसका वहम था। खैर, हया गहरी सांस लिए लेकर चूल्हे की तरफ आई और चाय की केतली उठा ली। ट्रे में प्यालियाँ इसने पहले सेट कर रखी थी। अब वो छलनी रख कर चाय उंडेलने लगी। इस वीकेंड पे डिनर करेंगे साथ? इसने एक झटके से सर उठाया। ज़रा सी चाय छन्नी के दहाने से फिसल कर प्याली पकड़े इसके हाथ पे गिरी। वो बेहद हैरत और बेयकीनी से जहान को देखने लगी थी। अच्छा अच्छा, नहीं करते, गलती से कह दिया, वो जैसे शर्मिंदा हो गया। नहीं नहीं, मेरा मतलब ये है, ठीक है श्योर, मगर कहाँ? वो जल्दी से बोली, मुबादा वो कुछ गलत ना समझ ले। फिर अपनी जल्दबाजी पे भी खफ्त हुई। इस्तक़लाल जदेसी में कहीं भी तुम्हें बस टॉक्सिन पे उतारती है ना। हया ने इसकी प्याली उठाकर इसे दी तो इसने सर को ज़रा से अस्वाद के साथ हिला दिया। हाँ, वो अपनी प्याली लेकर इसके बिलमुकाबिल स्लैब से टेक लगा के खड़ी हो गई और चाय में चम्मच हिलाने लगी। फिर मैं तुम्हें टॉक्सिम से पिक कर लूँगा हफ्ते की रात 8 बजे, ठीक? ठीक। वो घूंट भरते हुए मुस्कुरा दी। जब वो उसे वापस बाहर तक छोड़ने आई तो दोनों को अपने नीचे पाकर बालकनी की बत्ती खुद से जल उठी। वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ ही रही थी कि वो हौले से कह उठी, आई एम सॉरी, मैं आज वो ओवर रिएक्ट कर गई थी। जहान ने पलट कर इसे देखा। किचन के सारे बर्तन धुलवा कर, चूल्हा ठीक करवा कर और चाय के 2 कप बनवा कर तुम बिल आखिर मान ही गई हो। बहुत शुक्रिया, अब मैं सुकून से सोऊंगा। वो गोया बहुत तशक्कुर एहसानमंदी से बोला था। वो खप से हंस दी। कहा ना सॉरी मुझे भी करनी चाहिए, मगर वो मैं डिनर पे कह दूँगा। उधार रहा। हफ्ते की शाम 8 बजे शार्प, मुझे याद रहेगा। वो सीढ़ियाँ उतरने लगा और हया सीने पे बाजू लपेटे खड़ी उसे जाते देखती रही। जब इसकी कार निगाहों से ओझल हो गई तो वो कमरे की तरफ मुड़ गई। बालकनी की बत्ती बुझ गई। सारे में तारीकी छा गई। डीजे वहीं कुर्सी पे बैठी लैपटॉप पे कुछ टाइप कर रही थी। वो ज़ेर लब कुछ धुन गुनगुनाते हुए कमरे में दाखिल हुई और अपने बैंक के जीने पे चढ़ने लगी। तुम्हारा कज़न बहुत हैंडसम है, डीजे ने मसरूफ़ अंदाज में तबसरा किया। सो तो है, इसने बिस्तर में लेट कर डीजे को देखते हुए जवाब दिया। ये वही पप्पू का बेटा है ना? डीजे स्क्रीन को देखती लैपटॉप की कुंजियों पे उंगलियां चला रही थी। वही शादीशुदा? उसके लबों पे एक दबी दबी मुस्कुराहट दर आई। अच्छा, डीजे मायूसी से खामोश हो गई। है ज़ेर लब वही धुन गुनगुनाने लगी। बको मत, मुझे असाइनमेंट बनाने दो। कुछ देर बाद डीजे झुंझुला कर बोली, मगर वो मुस्कुराते हुए गुनगुनाई जा रही थी। वो खुश थी, बहुत खुश। इसके बाद क्या हुआ ये हम लोग नेक्स्ट पार्ट में सुनेंगे। तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और मुझे सुन सकें। नेक्स्ट पार्ट के लिए सुनने के लिए तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टाटा, बाय बाय।